यार खोखर हाजी अला यार खोखर साहब जी पंजाबी तुसान अपनी है जी। अगर पंजाबी नप ली आई तो ठीक है, वरना गुल मोहम्मद अराज साहब ने दावत के साथ तैयारी रखे जी। हाजी अला यार खोखर तो बाद गुल मोहम्मद अराज तो बाद हाजी अमजद खान पहाड़, हाजी अमजद खान पहाड़ तो बाद माल सदाकत अली अरवर साहब। ये लागा डाबा बंद करो, मेहरबानी करो, लागा डाबा बंद करो। मैंने सत्ता वाले बंदा आवे तो मत आवे। ये बिस्मिल्लाह करो जलसे के पानी मार मोहम्मद जफर अराज एडवोकेट साहब जी। फिर मैदान से आए जी मोस्ट वेलकम जी। आया साथ में बिस्मिल्लाह जी। मारगुल मोहम्मद अराज भाई वारा तेरा पंजाबी नापला आदरी दान फिर ते पाला। इस तो बाद हाजी अमजद खान पहाड़ जी जिथे ही है आवाज सुनता पिया अपनी तैयारी रखे। हाजी अरे यार खोखा दादात मिनट दो कदम उत्ते
دعوت دینے ہیں حاجی امجد خان پہاڑ نو. حاجی امجد خان پہاڑ صاحب بسم اللہ کرو وارا تہاڈا پنجابی نپو. حاجی امجد خان پہاڑ تو بعد نعت سنو. یا اللہ یا محمد اللہ کو سجدہ محمد کو سلام. سنو میرے مہربان اے جی دان حاجی امان یار ہرائے منچ دے پھیرے توڑے چرنجے حکم کی تمیل ہونی چاہیے. میرے کو تشریف لایا حاجی امجد خان پہاڑ. شابادان شابادان سخیر تو کوئی غلطی نہیں آیا. غلطی ہونے کا غلطی ہونے کا کوئی نہ. ڈولی چوپ چھوڑ لے موڑ ڈھول تو صحیح صحیح کرے. بہتری سوال کنارے حیدری آئی آرات جو بندہ دانا سنو. اے جی طرف حاجی امجد خان پہاڑ
छड्डण तो बाद फिर मैदान ते जिहड़ा साथ वालियां नूं इशारा करसी या कोई कुटियाई करसी तो उसका जिहड़ा दान दा होका कोई नहीं आउणा। इन्हें भावें जेड़ा ही कोई शौकीन है अपने गौर नाल सुन लो। मलक सरफराज निगरियाल दा नाम मेहनत दे कदम काटे पाटे पंजा फेरा खत्म हो गई। और मैं दावत देता पिया कि फौजी मोहम्मद रमजान अराज साहब ने अपने दान की तैयारी करे। मोहम्मद निवाज मदर दा दान मेहनत दे कदम उत्ते पौने 51 फेरा जवान शाबाश।
جی وعدہ ہے ملک سرفراز نگڑیال صاحب کا بسملہ کر کے پنجاری نپ لو مغلداباد منٹ دو قدم اتے سوا 52 پھیرا شاباش شاباش کوئی بندہ نہ ہاتھ دیتے الٹی رکتے ہیں بھلا یہ جتنے جلسہ گیا کھوتا ہے آم دن یہ بسملہ کرو اعلان سن لو حاجی آباد یار ہرا جاتا پیا میں اپنے فرمایا کہ فوجی صاحب چلو اس کی وجہ سے جلسہ ادا کر دیتا 15 مہینے سے انشاءاللہ تعالیٰ جلسہ حاجی آباد یار ہرا شکریہ والا فلانا جلسہ فتح سے 15 مہینے لیکن 3 بجے تک 15 مہینے بھی مہینے چاہیے अभी दे जब बंद तो विनोद कैसी बननी खड़ा हो अगे देख आ बंदा नहीं यार बच मोटा जा
بسم اللہ کرا جی دعوت دینا حاجی قمر زمان رانا صاحب نو. حاجی قمر زمان رانا صاحب تیری عظمت میں سلام پنجابی نات. حاجی آمد یار رائے دان منٹ دو قدم گٹ سوائے کنجے پھیرا شاید میں جانوا کیا کھڑیاں لگا
मार दीजिए भजावा गाड़िया जी बिस्मिल्लाह करा जी मोहम्मद जफर गगड़ाना सियाल रईस साहब जिला जंग जी मेहरबाना ने 100 रुपया निवासिया जनाब की मेहरबानी शुक्रिया जी खसूसी इज्जत माब जी मार अल्लाह दिता शाह गगड़ाना जी एडवोकेट साहब माशाल्लाह जी फिर मैदान पे आए जी मोस्ट वेलकम जी आया सत बिस्मिल्लाह जी मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमाना ने दिल दियां गहराइयों नाल इस आमदीद दाखिला तशरीफ आवरी का शुक्रिया ये बिस्मिल्लाह करा बाबा सैयद पीर फजल हुसैन शाह शिराजी बादशाह ये माशाल्लाह बंदे हाथ मारा था हाथ खड़ा काटे वो कभी कुछ हमारा वाल वाला